नवाज शरीफ का लंदन इवेंट फील्ड से प्रेस कॉन्फ्रेंस और मीडिया टॉक जिसमें इमरान खान का नकल उतारा हुआ है, उस पे बात करेंगे। फिर जजेस का आपस में पड्डे और लड़ाई झगड़े, उस पे बात करेंगे तफसील के साथ। उसके बाद चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल सुप्रीम कोर्ट के जजेस तैनाती पर भी सियासत और तनाज़ा। ये क्या है, इसके पीछे क्या है, क्या लॉजिक है, क्या डिटेल है, वो भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। इन चंद पॉइंट्स पर कोशिश करूंगा कि इस छोटे से व्लॉग में आपके साथ तफसील से बात कर सकूं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन, मैं हूं बशीर खटक। और नाज़रीन, आप लोगों के साथ नवाज शरीफ के लंदन जो इवेंट फील्ड है वहाँ से उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की अब से 2-4 घंटे पहले, उस पर बात करना चाहूँगा। नवाज शरीफ ने लंदन में अपने बेनामी इवेंट फील्ड से अपनी बग़ैर जायदाद और असासजात बेटी मलका नालायक आज़म पाकिस्तान मरियम नवाज़ भी साथ मौजूद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इमरान खान की नकल उतारने की कोशिश की। जो बगौड़े आज़म और झूठे शरीफ की ज़ुबानी सुनिए। अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, आज मरियम मेरे साथ बैठी हैं तो मुझे वो सब मनाजर याद आ रहे हैं जो पाकिस्तान पे जाके एयरपोर्ट पे उतरते ही जो उन्होंने हमारे साथ जो हाल किया वो आपके सामने है। जैसे कि एक बहादुर बेटी अपने बाप का साथ देती है, मरियम ने वो सबूत दिया है। माशाल्लाह मुझे फ़ख्र है मरियम पे। मेरे भाई शहबाज शरीफ साहब भी उसके मुतरफ हैं। शहबाज शरीफ साहब ने पब्लिकली बहुत ज़्यादा इसको अप्रिशिएट भी किया। पार्टी माशाल्लाह इस मुतरफ है इस बात की। हिस्ट्री में $5 बिलियन पेश कर दिया गया हमें। हमने कहा उस पर भी एब्सोल्युटली नॉट। और मुझे समझ नहीं आई कि मुझसे इंतकाम लेते लेते आज आपने पाकिस्तान का भट्ठा बैठा दिया। ये नहीं, मुझसे तो इंतकाम लेना था ले लेते, लेकिन पाकिस्तान से आपको इंतकाम लेने के लिए किसने आपको ये कहा? हर चीज़ महंगी हुई है इमरान खान के दौर में। मेरे दौर तक अवाम खुश थे, मुतमईन थे। मेरी वालदा साहबा का मैं आपको एक बात बताऊं, वो मुझसे खुसूसी प्यार करती थी। पिंडी वाली जेल है, वहाँ आके जब मुझे हफ्ते में एक दफ़ा जब मिलती थी तो मुझे कहती थी मैंने अब तुम्हारे बगैर वापस नहीं जाना। कि नहीं, हम नहीं कर सकते। उनके नहीं, फिर मैं भी इनके साथ यहाँ रहूँगी सेल में, मुझे भी यहीं रख दो। फिर शहबाज साहब को ये गिरा ही रहा है हमेशा कि आपसे अम्मी ज़्यादा प्यार करती थी, आप पहले ठीक हैं। जब उन्होंने जान दी तो बिल्कुल मेरे हाथों में थी। मैं उनके सराहने बैठा हुआ था जब वो सिसकियाँ ले रही थी और मैं विद इन मिनट्स वो फिर फौत हो गई। हिस्ट्री में $5 बिलियन पेश कर दिया गया हमें। हमने कहा उस पर भी एब्सोल्युटली नॉट। पाकिस्तान की अपनी गैरत है। जी नाजरीन, उम्मीद रखता हूँ कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा इसके इस छोटे से प्रेस कॉन्फ्रेंस के वीडियो क्लिप को। और आपने जो सुना उस पर तकलीफ़ और अजियत भी पहुंची होगी बीइंग पाकिस्तानी, लेकिन हक़ाइक़ से इनकार भी नहीं कर सकते। 4 साल पुराने फौजगी का सहारा लेते हुए लोगों की हमदर्दी एक माँ और बीवी के नाम पर नाकाम और शर्मिंदगी से भरा हुआ फरियाद है कि नहीं, ये आप पे छोड़ रहा हूँ। और ऊपर से कहते हैं कि हमने पाकिस्तान के लिए एक बीवी की बीमारी और माँ की ज़ईफ़ुल उम्र की सूरत में जो मौत और फौतगी हुई है उसको कुर्बानी का नाम देकर हमने कुर्बानियाँ दी हैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए। क्या ज़बरदस्त ड्रामा है, और ड्रामे का एक और ड्रॉप सीन आने वाला है। दूसरी बात कि 5 साल का वक्त मेरी ज़िंदगी का ज़ाया किया गया। किसने? इदारों ने। इन इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया पर डायरेक्ट तनकीद, जो कि ये तौहीन अदालत और तौहीन जर्नल और आर्मी और अफवाज पाकिस्तान नहीं है। क्या बात है आपके सोच, और इस लेवल पे नवाज शरीफ को जवाब देते हुए मैं ये कह सकता हूँ कि उनके लेवल क्या है और उनका सोच, और उस सोच का लेवल क्या है कि अपने 5 साल ज़ाया होने पर इतना अफसोस। वाकई अफसोस, बहुत अफसोस की बात। अपनी बीवी और माँ के जो कि सबको रिश्ते अजीज़ है, इसमें कोई शक नहीं। और ख़ास कर फिर माँ बीवी बच्चे जैसे रिश्ते, ये तो मेरे ख्याल से कुदरती तौर पे ऐसे एक रिलेशंस है और ऐसे एक ताल्लुक़ है कि
کہ اس پہ تو بندہ نہ بھی چاہے کوئی کسی اور کے ماں بہن بیٹی کے لیے بھی تو بھی چاہتا ہے کہ میں افسردگی کا اظہار کروں، اور نو ڈاؤٹ ایک تکلیف ہوتی ہے ان کی فوتگی، موت یا بیماری یا کچھ ایسی چیزوں کا سن کے۔ بہرحال ان کے جو اموات تھے وہ قدرتی اموات تھے، ہم سب کے مائیں بہنیں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی رشتہ اس دنیا سے رخصت ہو چکے، اس فانی دنیا سے، اور ہم سب کو افسوس ہے اور ہر کسی کی ماں بہن بیٹی پہ افسوس ہے۔ لیکن یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ اس پر بھی سیاست، یعنی وہ لاشیں، وہ رشتے جس کا کوئی آلٹرنیٹو نہیں ہے، اس پر بھی سیاست اور اس پر حکومت ختم کرنے کا یا حکومت ختم ہونے کا وہ فریاد، اور اس سنس میں ہمدردی لے کر اس پہ سیاست کر کے، توبہ اللہ توبہ، اس سے بڑا جھوٹ، اس سے بڑا ڈرامہ اور اس سے بڑا حقیقت میں ہوس جو ایک سیٹ کا یا وزیر اعظم شپ کا یا پیسوں کا ایک جو شوق ہے، سمجھ سے باہر ہے۔ آپ کو اپنے 5 سال عمر کے آخری سپیل میں بہت عزیز ہے، جبکہ پاکستان کے عوام اور پاکستان کے عوام کے نسلوں کے 10 15 نسلوں کے آپ لوگوں نے تباہی کی ہے 35 40 سال سے۔ وہ اپنے ایون فیلڈ اور شوگر ملز بنانے کے چکر میں پاکستان کو بادشاہت کا اڈا اور پیسے بٹورنے کا ایک میدان سمجھ کے، ایک اڈا سمجھ کے، خود یہاں کے عدالتوں سے بھاگ کر ملک کے آئین اور قانون کا تذلیل کر کے، ملک کے آئین اور قانون سے انکار کر کے ان کو دھوکہ دے کے ایون فیلڈ کا منی ٹریل تک نہیں بتا سکے، وہ ظلم نہیں ہے، اور اسی وجہ سے آپ بگوڑے ہوئے ہیں، جبکہ آپ کو فیس کرنا چاہیے تھا پاکستان میں اپنے بیٹوں کے غیر مذہبی عورتوں سے برطانیہ میں شادی کرا کے پاکستان کے شہریت سے انکاری، اور آپ قوم سے عمران خان اور عدالتوں اور دوسرے معزز اداروں سے شکوہ بھی کرتے ہیں۔ بے شرمی، بے غیرتی کا واقعی لیول ہونا چاہیے، اور اگر لیول ہے تو یہ لیول دیکھ لیجئے۔ بہرحال یہ ناظرین کے سامنے ایک حقائق رکھنی تھی کہ اس پہ کیا ہمدردی ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ اب آپ کے سامنے ان کی بیٹی، ان کی ماں، ان کی بیوی، ان کے اہل و عیال وہ سارے محترم ہیں، ان کے 5 سال، 1 سال، 5 دن، 1 گھنٹہ محترم ہے، اور عوام کے، ہمارے پاکستان کے جو تباہی ہوئی ہے اور جو 75 سال ضائع کیے، جس میں 35 سے 40 سال ان کے مرہون محنت ضائع ہوا ہے، اس کا کوئی پرواہ نہیں، اس پہ کوئی فریاد نہیں، اس پہ کوئی اس قسم کی کوئی افسوس نہیں۔ بہرحال ووٹ کو عزت دو، وہ احترام کہاں چلا گیا؟ عوام کے لیے پاکستان میں ہم آتے ہیں اور خدمت کرتے ہیں، پھر اس کے بعد لندن بھاگتے ہیں، وہ کیا پاکستان کے ساکھ کو جو بدنامی ہوئی ہے، جو کہ کینیڈا میں ایک پروفیسر یونیورسٹی کے طالب علموں کے سامنے کھڑے ہو کے کلاس میں آپ انہیں نواز شریف کا نام لے کے کرپشن کے ٹاپک سمجھاتے ہیں اور کرپشن میں مثال دیتے ہیں، تو کیا یہ پاکستان کی عزت ہے؟ کیا یہ بھی عمران خان نے کیا؟ کیا یہ بھی کسی ہمارے آرمی کے آرمی چیف یا کسی جنرل نے یا کسی عدلیہ کے ثاقب نثار جیسے شخصیت نے کیا ہے؟ یہ تو اب دنیا خود سمجھدار سمجھتی ہے نا۔ بہرحال اس کے بعد سیاست کے بعد عدلیہ میں بھی غیر استحکام، اور 5 ججز جو کہ 9 ماہ سے پینڈنگ میں، ان کی تعیناتی ہونی چاہیے قانونی طور پہ۔ ایک جج کی اگر کوئی ویکنسی ہو تو اس پہ 30 دن کے اندر اپوائنٹمنٹ ہونا چاہیے، یعنی اس کی تعیناتی ہونی چاہیے۔ لیکن پتہ نہیں پاکستان میں کس چیز ہم روئے، کس چیز پہ ہم فریاد کریں۔ اب ججز کا سپریم کورٹ میں آپس میں ایک تنازع اور ایک متنازع تعیناتی کا معاملہ آ رہا ہے۔ ایک طرف فائز عیسیٰ صاحب، دوسری طرف جو ہے نا جسٹس سپریم کورٹ عمر عطا بندیال صاحب کی، ان کی آپس میں ایک کلیش ہے، ان کی آپس میں ایک 5 جو ججز ابھی تک پینڈنگ میں، ان کی تعیناتی بھی ایک موقف ہے دونوں کے الگ الگ، اس کو متنازع بنا دیا گیا ہے یا بن گیا ہے۔ یعنی مینس کہ ہمارے عدلیہ کے اندر بھی ابھی سیاست ہی ہو رہی ہے، اور سیاسی پارٹیوں نے ججز کو بھی تقسیم کر دیا گیا ہے، جو نظر آ رہا ہے اس متنازع کیس سے۔ اینی وے جو فائز عیسیٰ ہے، وہ جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ سینیارٹی بیس پہ ہونا چاہیے، اس کو ترجیح دینا چاہیے تعیناتی میں، جبکہ یہ ہمارے جو چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب ہے، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس، وہ
बेचारा बेबस है इस वक्त, वो चाहते हैं कि नहीं काबिलियत और अहलियत की बिना पे होना चाहिए। अब पता तो नहीं हमें, हम उससे इतना वाकिफ तो नहीं है कि कौन ठीक है कौन गलत, लेकिन हकीकत यह कि पाकिस्तान की एक इदारा था वो भी अभी इस तरह के तनाज़ात के, इस तरह के पड्डों के शिकार हो गई है वो इदारा भी। एनीवे अल्लाह हम सब पे रहम करे। आज के इस व्लॉग से मुझे इजाज़त दीजिए। अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह ताला हम सब पे, हम पूरे पाकिस्तान पे रहम फरमाए। आज की ईद मिलादुन नबी की खुशी में सबको मुबारक हो। बहुत बहुत थैंक यू वेरी मच। अपने और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।